बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद सईद आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज हमारे किचन में बन रहा है पटाटो पुलाव, आलू पुलाव आप इसे कह सकते हैं। तो उसके लिए देखें, ये फ्लेम मैंने ऑन कर दिया है। ये वाला 1.5 चम्मच जो है घी का ले लिया है। परफेक्ट रिज़ल्ट के लिए आप इसको घी में बनाएं, वैसे चॉइस आपकी अपनी, आप चाहें तो इसको कुकिंग ऑयल में भी बना सकते हैं। इस गिलास के साथ मैंने चावलों की मेजरमेंट की है। 2 गिलास मैंने चावल ले लिए हैं, ताकि बाद में जब हम पानी डालेंगे तो उससे आसानी रहेगी, मेजरमेंट की हुई होगी तो। और यहाँ हमने आलू काट लिए हैं, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, ये आलू बुखारा और कुछ मसाला जात में मैंने लिए हैं हल्दी पाउडर, बिरयानी मसाला, ये खड़े मसाले, कुछ ज़ीरा, नमक, धनिया पाउडर, गरम मसाला और रेड चिली पाउडर। ये हमारा गरम हो चुका है। अब हम इसके अंदर प्याज डालते हैं। मेरे पास मीडियम साइज़ के थे, मैंने 2 लिए हैं। अगर आपके पास बड़ा हुआ तो 1 डाल दें। जब तक प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन होता है तब तक मैं अपने चावलों को मैं 1 से 2 से 3 पानी में इसको पहले धो लूँगा। उसके बाद हमें इसको डिप करके रख देना है। 15 मिनट तक, 10 से 15 मिनट डिप कर लें, इतना काफ़ी होगा जब तक हमारा ये प्याज और मसाला वगैरह हो जाएगा। लेकिन आज मैं आपको इसकी कंडीशन दिखाता हूँ प्याज की। प्याज देखिए तकरीबन हो चुका है। आपको जिस हिसाब से चावलों का कलर पसंद हो आप प्याज को उतना डार्क कर सकते हैं। मेरे हिसाब से ये परफेक्ट हो गया है। तो अभी हम चम्मच निकालते हैं इसमें से। प्याज का हमने कलर निकालने के लिए इसके अंदर थोड़ा सा पानी लगाना है, 2 से 3 चम्मच, और उसको ढक देना ताकि इसका कलर निकल आए। इसका कलर निकला फिर मैं आपको मिलता हूँ। लेकिन अभी इसको ढके हुए तकरीबन 1 मिनट हो गया। प्याज ने अपना कलर छोड़ दिया है। अब इसको चौके पे आते हैं, इसमें ऐड करेंगे लहसुन, अदरक बारीक चॉप किया हुआ। आप कुटा हुआ भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा इसको इसके अंदर भून लेंगे। हमारे टमाटर ऐड हो जाएंगे इसमें। मैंने 2 लिए हैं, मेरे पास मीडियम साइज़ के थे। अगर आपके पास थोड़े बड़े हों तो आप 1 भी ले सकते हैं या 1.5 डाल लें। मेरे पास मीडियम साइज़ के 2 डालें। साथ ही 5 से 6 अदद रेड चिली मैंने बारीक काट लिया, वो डाल दिए। इमली आलू बुखारा कोई भी चीज़ डाल सकते हैं। मैं आलू बुखारा ही यूज़ कर रहा हूँ। 4 से 5 चीज़ डाल दें। हल्का सा मिर्च पानी लगाना है। और ये जो हमारे कुछ मसाला जात थे ये भी सारे इसके अंदर ऐड हो जाएंगे। नमक आप इस टाइम पे अभी थोड़ा कम ही रखिएगा, क्योंकि हम इसको बाद में एडजस्ट कर सकते हैं। अगर अभी तेज़ हो गया तो फिर बाद में उसको कम करना मुश्किल हो जाता है। अभी मैं इसको ढक दूँगा और टमाटरों के मेल्ट होने तक मैं इसको ढक के पकाता हूँ। टमाटर मेल्ट हो जाते हैं फिर मैं आपसे मिलता हूँ। लेकिन आज मैं इसका ढक्कन उठा के आपको उसकी कंडीशन दिखाता हूँ। फ्लेम मैंने बिल्कुल लो किया हुआ। थोड़ा सा फ्लेम खोलते हैं और ये देखें टमाटर काफ़ी हद तक मेल्ट हो चुके हैं। बाकी जो कसर रहेगी वो जब हम आलू के साथ इसको पकाएंगे तो बाकी कसर उसमें निकल जाएगी। अब हम इस मौके पे आके ये मैंने आलू काट के रखे हुए 300 ग्राम आलू थे मेरे पास, 1.5 पाव तकरीबन, 350 ग्राम से भी थोड़े से ज़्यादा। ये हमने इसके अंदर डाल देंगे। पानी में काट के रखने का मकसद ये होता है, वैसे अगर आप रखेंगे तो ब्लैक हो जाएंगे, काले हो जाएंगे। थोड़ी देर तक मसाले के साथ आलूओं को भी भूनेंगे हम। अगर आपको ज़रूरत महसूस हो आप हल्का सा पानी भी इस वक्त लगा सकते हैं। 3 से 4 मिनट तक हम इसको भी ढक के पकाएंगे। उसके बाद फिर आगे हमने क्या करना है आप मेरे साथ आएंगे। लेकिन आज मैं इसको ढक्कन उठा के कंडीशन दिखाता हूँ। मसाले के साथ हमने आलू को भी अच्छा से भून लिया। अब ये वाले हमने 2 गिलास चावल के लिए थे, तो 4 गिलास हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। दो, 3 और ये 4
4 گلاس پانی ایڈ ہو گیا. اب ہم فلیم اس کا تھوڑی دیر کے لیے ہائی کرتے ہیں تاکہ پانی میں ابال آ جائے. اور جب تک ہم یہ چاولوں کا جو پانی ہے اس کو بھی ڈرین کر دیتے ہیں, اوپر ڈھکن دے دیتے ہیں تاکہ جلدی ذرا پانی میں ابال آ جائے گا. اس کا میں پانی بھی ڈرین کر لوں, پھر اب چاول اس کے اندر مکس کرتے ہیں. لیکن آج میں آپ کو اس کو ڈھکن ڈال کے اس کی کنڈیشن دکھاتا ہوں. دیکھیں پانی میں جوش آنا شروع ہو چکا ہے. اب اسی موقع پہ آ کے اب ہم نے اپنے چاول اس کے اندر ایڈ کر دینے. یہ دیکھیں سارے چاول ہم نے اس میں ایڈ کر دیے. اب 2 چیزیں سرپرائز ہیں, یہ بالکل آپشنل ہے, آپ ڈالنا چاہیں ڈالیں, نہیں ڈالنا چاہتے مت ڈالیں. ایک میں ڈال رہا ہوں اس کے اندر بریانی ایسنس, چند قطرے آپ اس کے اندر ڈالیں گے پھر بنے گا یہ پلاؤ ہی, لیکن ٹیسٹ اس میں بریانی والا آئے گا آپ کو انشاءاللہ. یہ چند قطرے میں نے اس میں بریانی ایسنس کے ڈال دیے. اور دوسری چیز میں ڈال رہا ہوں اس کے اندر کیوڑا ایسنس, اس کے بھی چند قطرے ہم ڈالیں گے, 4-5 ڈراپس ڈال دیں. اس سے ٹیسٹ بہت بہترین بڑھ جائے گا اور آپ کو سیم کیٹرنگ والا ٹیسٹ آئے گا. لیکن آج میں آپ کو اس کی ڈھکن اٹھا کے کنڈیشن دکھا رہا ہوں. لیکن تقریباً دم والی کنڈیشن میں آ چکا ہے. اگر آپ چاہیں تھوڑا سا مزید پانی خشک کر لیں, لیکن میں اسی پانی کے اوپر اس کو دم پہ لگا دوں گا. اور آپ نے اس کے اندر بالکل اسی طرح چمچہ نہیں گھمانا شروع کر دیں گے, اس طرح بالکل پیار سے اس طرح سائڈ سے ہیں اور اس طرح کریں اگر آپ کو چمچے گھمانے کی ضرورت محسوس ہو. میں نے اس کی تھوڑی بہت جو سیٹنگ ہے وہ کر دی ہے, سارے ایک برابر ہو گئے. اب ہم ان کو دم پہ لگا دیتے ہیں. نیچے آپ کپڑا رکھنا چاہیں رکھیں, لیکن میرے حساب سے اس کی ضرورت نہیں ہوتی, نہ ہم لوگ گھر پہ نارملی پہلے بھی رکھتے ہیں. بالکل اب ہم نے لو فلیم کے اوپر اس کو 12 سے 15 منٹ کا دم دینا ہے. تب تک میں اس کے لیے سلاد اور چٹنی کا بھی کاٹ لوں, پھر میں آپ سے فائنل لک کے ساتھ ملتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین دیکھیں اس کو تقریباً 12 سے 15 منٹ کا دم آ چکا ہے. میں آپ کو دم اٹھا کے اس کی کنڈیشن دکھاتا ہوں. الحمدللہ الحمدللہ. دیکھیں کتنے پیارے چاول تیار ہوئے, بالکل الگ الگ دانہ ہے سارا. دیکھیں بہترین چاول تیار ہوئے. تھوڑی دیر میں اس کی ہیٹ نکال لوں اور پھر میں آپ سے ملتا ہوں. لیکن آج میں آپ کو اس کو ڈش آؤٹ کر کے بھی دکھاتا ہوں. پلاؤ یا بریانی جب آپ بنائیں وہ آپ کی چاول کی کوالٹی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. جتنے اچھے چاول ہوں گے اتنا ہی اچھا آپ کا پلاؤ اور بریانی بنے گا. آپ ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں, اگر آپ کو پسند آتی ہیں لائک کر دیا کریں, شیئر کر دیا کریں اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ. یہ ہمارا حوصلہ افزائی ہوتی ہے. یہ تھی میری آج کی ریسپی پلاؤ کی. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی اسے لائک کر دیں, شیئر کر دیں اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ. اس کی ہم گارنشنگ کریں گے پیاز اور ٹماٹر کے ساتھ. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے محمد سعید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.